मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद एक्सक्लूसिव को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद एक्सक्लूसिव। इतने दलाइल कायम होने के बाद अगर आप पैगंबर के हुक्म को फॉलो नहीं करेंगे, पैगंबर ने कहा नमाज पढ़ो, आपको पढ़नी पड़ेगी। पैगंबर ने औरत को कहा पर्दा करो, औरत को पर्दा करना पड़ेगा। पैगंबर ने कहा कि औरत का माल नाहक तरीके से मत खाओ, खाया तो हिसाब देना पड़ेगा। ये पाकिस्तान के कवानीन नहीं है, ये अमेरिका के कवानीन नहीं है, ये किसके कवानीन है? अल्लाह के। उस अल्लाह ने कह दिया ला तक़रबु ज़िना, उस पैगंबर ने जो हमें किताब दी, ज़िना के करीब मत जाओ। तो भाई अब ज़िना बहुत ख़तरनाक चीज़ है, ये समझ लो। दुनिया में नहीं, आखिरत के लिहाज से बहुत डेंजरस है। उसने कह दिया कि शराब मत पियो, तो अब अल्लाह ने जिस पैगंबर की ज़बान से ये कहलवाया ना मत पियो, तो वो ऐसा ही नहीं है कि हम उनके बारे में कंफ्यूज हैं, पता नहीं पैगंबर है भी या नहीं है। दलाइल से साबित कर दिया, अंबार लगा दिया दलाइल के। अब अगर कोई शराब पिएगा तो मेरे भाई अपना वो बेड़ा गर्क कर रहा है। वो मुल्की कानून को नहीं तोड़ रहा, वो खुदाई कानून को तोड़ रहा है। उस अल्लाह ने कह दिया बाप के सामने उफ नहीं करना है, माँ के सामने बदज़बानी नहीं करनी है। अब अगर आप माँ बाप के सामने बदकलामी करोगे तो अपने कल्चर के अगेंस्ट नहीं चल रहे आप। कल्चर सजा नहीं देगा आपको। कौन सजा देगा? क्योंकि बाज लोग माँ बाप के सामने उफ करते हैं कि हमारा कल्चर है। भाई बाज ओल्ड हाउस में जमा करा देते हैं, हमारा कल्चर है। अब ये खुदाई कानून बन गया है कि बाप को ओल्ड हाउस में जमा नहीं कराना, माँ को ओल्ड हाउस में जमा नहीं कराना, इनकी कदमों में जन्नत तलाश करनी। अब ये गॉड का कानून है, खुदा का कानून है। अब इसमें आपके पास नो का ऑप्शन खत्म हो गया है। समझ में आ रही है? इसलिए मेरे भाई दाढ़ी रखने का भी हुक्म दिया है पैगंबर ने, इसको भी हल्का मत लो। कल्चर तो कह रहे नहीं रखो, लेकिन खुदा ने जिस मैसेंजर को भेजा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उन्होंने क्या कहा है? रखो। तो एक तरफ हो जाओ या इधर हो जाओ या उधर हो जाओ। उसने, खुदा ने जिस पैगंबर को भेजा उन्होंने बताया कि सूद क्या है। बोल लेना, सब जबान से बोल, हराम है सूद। उन्होंने बताया कि 5 वक्त तुम्हें नमाज अदा करनी पड़ेगी। अभी हमारा कल्चर नहीं है जुम्मे को नहा धो के हम मस्जिद में आ जाते हैं नमाज पढ़ने के लिए, ईद को नहा धो के आ जाते हैं। ये खुदाई कानून है। अब इसके अगेंस्ट चलने में भाई ये किसके साथ बगावत हो रही है? अल्लाह के साथ बगावत। तो अपनी जान पे भी रहम करना चाहिए, अपनी कौम पे भी रहम करना चाहिए, अपने बच्चों पे भी रहम करना चाहिए। उनको भी मजहब सिखाओ, दीन सिखाओ उनको। वरना उन हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने कहा था ना, अल्लाह इस कौम को तबाह कर दे, जिन बच्चों को ये जनेंगे वो भी तेरे नाफरमान होंगे, वो भी तेरा इनकार करेंगे माँ बाप की बातों में आके। तो इसलिए इन्हीं को खत्म कर दे ताकि इनकी नस्लें खत्म हो जाएं। तो हम मुसलमान हैं, हम ऐसे बच्चे ना जने जो खुदा के बागी। उनको मजहब सिखाएं, बच्चियों को प्रॉपर ड्रेस पहनाया करें, पूरे कपड़े उनको सिखाएं। बेटा हम मुसलमान हैं, हमने ये नहीं देखना कि बड़े बड़े स्कूलों में क्या ड्रेसिंग हो रही है और फनकार अदाकारें क्या पहन रही हैं। हम मुसलमान हैं, मुसलमान बच्ची का ड्रेस पूरा होता है, उसको सिखाएं बचपन से। समझ में आ रही है कि बात की नहीं आ रही? और माएँ अपने बेटियों को सिखाएं कि बेटी इस्लाम में शौहर की इताअत का हुक्म है, मेरे दामाद की बात मान के चला करो। ये किसका हुक्म है? कल्चर तो ये कहता है, दिल तो ये चाहता है कि मियां को गिच्ची पकड़ के रखो, उसकी गुलाम बना के रखो, उसकी पैंटों से पैसे निकालती रहो, जायदादें अपने नाम करवा लो। लेकिन जिस खुदा ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पैगंबर बना के भेजा है, उस खुदा का हुक्म अब दरमियान में आ गया कि अगर किसी को हुक्म होता कि सजदा करे तो बीवी को हुक्म होता शौहर को, बोलो ना, सजदा। इस तरह मियाँ को ये बता दो, बेटों को ये बता दो कि तुम्हारे जिम्मे जो बहू है उसका सारा नान नफका किसके जिम्मे है? बोलते क्यों नहीं? तुम्हारे। दूसरी बात ये कि अगर ये देवरों से तंग है, जिठानियों से तंग है, तो ये हमारे कल्चर का नहीं है, खुदा का कानून है कि इसको सेपरेट घर लेके। बोलते क्यों नहीं दिया? तो बेटा तू खुद ही अलग जाके रह ले, यहां ये तेरी बीवी सेट नहीं। इसको 10-10 देवरों के कपड़े इस्त्री करने पड़ते हैं। ऐसे घराने भी हैं, 50 रोटियां पकानी पड़ती, हर वक्त जिठानियों के ताने। तो हर इंसान की एक पर्सनल लाइफ भी होती है ना, वो लाइफ का बेड़ा गर्क हुआ है। बेटा कल्चर तो यही है कि हम सब मिलजुल के इकट्ठे रहेंगे, भले अगला खुदकुशी करके डिप्रेशन से हलाक हो जाए। लेकिन खुदा का कानून है, मेरी भी बेटी है, मैं चाहता हूं कि वो ससुराल में जुल्म ना हो, तो किसी और की पे भी जुल्म
تو بھائی خدا کو بیچ میں لانا پڑے گا. لیکن ہمارے ہاں خدا بیچ میں اتنا آ رہا ہے جتنا میرے فیور میں تو آ رہا ہے. جہاں خدا میرے اگینسٹ جا رہا ہے وہاں ڈکشنری سے خدا کیا ہے؟ غائب. آخری بات کر کے بس بیان ختم کرتا ہوں. ابا کو چاہیے کہ بچوں کو یوں کہے کہ بیٹا ہمارا صرف کلچر نہیں ہے کہ بیٹا باپ کی خدمت کرے، یہ خدا کا حکم. اسی طرح ابا کو چاہیے کہ وہ یہ کہے کہ اگرچہ ہمارا کلچر نہیں ہے کہ بیٹا جب کمانا شروع کر دے تو فوراً شادی کر دیں تاکہ اس کی ارننگ اس کی بیوی کی جیب میں جانا شروع ہو جائے. کلچر اس کی اجازت نہیں دیتا، مگر مذہب کا یہ بولتے کیوں نہیں بھائی حکم. ابا بچے کی شادی اس لیے نہیں کر رہے ہوتے کہ تنخواہ کیا ہو جائے گی؟ ڈیوائڈ. ماں اس لیے نہیں کر رہی ہوتی بیٹے کی شادی کہ ابھی تو کما کے لانے کا ٹائم آیا ہے، اپنے کماؤ پوت کو کسی اور کی باہوں کے حوالے کر دوں. تو کلچر تو یہی ہے، لیکن خدا اس کی اجازت. اب سوال پیدا ہوتا ہے پھر ماں کرے کیا؟ بیٹے نے کمانا شروع کیا، میں نے پال پوس کے بڑا کیا، میں نے جوان کیا، اب جب کھانے کا ٹائم آیا تو یہ پھر تو بیوی آ جائے گی، اس پہ خرچ کرے گا. تو اللہ میاں کہتے ہیں ماں کو چاہیے اللہ پہ اعتماد اور توکل کریں. بچوں کو اس لیے نہیں پالا جاتا کہ ہمیں کما کے کھلائیں گے. ٹھیک ہے کھلائیں گے کما کے، لیکن ہم پالتے اس لیے کہ اللہ کی مخلوق ہے. سمجھتے ہو؟ اس پر احسان کرتے ہیں. نہیں آ رہی سمجھ میں؟ بیٹے کو پالیں اس نیت سے کہ اللہ کی مخلوق ہے، میرا بیٹا ہے، وہ محبت ہے، اللہ کرے یہ بن جائے. باقی وہ الگ بات ہے، وہ آپ کا سہارا بنے گا انشاءاللہ. تو اللہ پہ توکل کرنا پڑے گا یہاں. سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے؟ جب تک اللہ پہ اعتماد اور توکل نہیں ہوگا نا تو یہ لالچ آپ کو کہیں کسی کام کا. میں نے غریبوں کو دیکھا ہے اپنے بچوں کی بر وقت شادیاں کرا دیتے ہیں، ان کو خوف نہیں ہوتا. کروڑوں پتی لوگوں کو دیکھا ہے کہ بیٹوں کی شادی نہیں کرنے دیتے. ابے تمہارے پاس تو کھانے کے لیے اتنا ہے کہ تم تو 7 نسلیں کھاتی رہیں. ان کی طبیعت میں کیا ہوتا ہے؟ کنجوسی. تو تھوڑا دل کیا کر لو. یہاں توکل فرض ہے اللہ تعالیٰ پر، ٹھیک ہے نا. جس اللہ نے کھلایا ہے تو کوئی بات نہیں، بہو آ جائے گی 2 روٹی وہ بھی کھا لے گی، اس کا بھی انتظام اللہ کر دے گا. تو اللہ کو درمیان میں لائیں گے میرے بھائی تو بڑی ہنسی خوشی زندگی گزرے گی، چہروں پہ رونق آئے گی. بچوں کو بھی ایسے ابا سے محبت ہو جائے گی کہ میرا ابا لالچی نہیں ہے، ماشاءاللہ میرے ابا میری فکر کر رہے ہیں، تو ابا سارے پیسے آپ لے لو. بچہ کوشش، بچے کو بھی پتا ہے کہ ایک ابا نے ایسا کیا کہ بچے کو پڑھا لکھا کے کچھ بنا کے جب وہ بن گیا نا، جاب لگ گئی، تو پوری ڈائری میں 20 سال کا خرچہ کہ اب نکال واپس دے. یہ چل رہا ہے. یہ تو جیسے کمپنیوں سے ایگریمنٹ نہیں ہوتے، 20 سال کے ڈائری نکال کے. یہ سچا واقعہ ہے. بیٹا بھی کما کے ابا کو دے رہا، کہہ رہا بھائی میں نے جتنا خرچہ کیا مجھے. کیوں؟ ابا کو پتا ہے کہ بھائی یہ پتہ نہیں میری کیوں لبرل خاندان تھا نا، ابا کو پتا ہے پتہ نہیں میری اطاعت کرے نہ کرے، اس کمبخت کو جتنا کھلا رہا ہوں. یہ بھی ابا نے پھر بھی احسان کیا، کیونکہ ابا کو پتا ہے یہ مجھے نہیں پوچھے گا کہ دے دوں. میں کہتا ہوں یہ بھی اس معاشرے میں احسان ہی ہے اولاد پر، ورنہ ابا کہتے جا بھائی میں کیوں کروں. تو بھائی یہ باپ بیٹوں کے رشتوں میں ایسی دراڑیں پڑ گئی ہیں. ایسے لوگ آ رہے ہیں بچوں کو بول رہے ہیں تم نے ہماری خدمت کرنی ہے تو ٹھیک ہے کرو، ورنہ ہم اپنے لیے ابھی سے جمع کر کے رکھ رہے ہیں تاکہ ہمیں بڑھاپے میں. بھائی مذہب سکھاؤ بچوں کو، پھر خرچ بھی کرو ان کے اوپر بغیر کسی لالچ کے. اللہ کا خوف دل میں ڈال دیا تو تم جیسے اللہ کے خوف سے ان پہ خرچ کر رہے ہو بغیر کسی لالچ کے، انشاءاللہ جتنا تم نے خرچ کیا اس سے 20 گنا زیادہ تم پہ خرچ کریں گے. کس کی محبت میں؟ اللہ کی محبت میں. تمہیں کہنے کی ضرورت نہیں پڑے گی. تربیت کو فوکس کرو. یہ ڈائریاں لکھ کے نا کہ بہو آئے گی کم وقت 2 روٹی کھا جائے گی، پہلے میں اتنی ٹینشن میں آؤں، یہ چھوڑ دو. ریلیشن تعلق جب مضبوط ہوتا ہے، اللہ سے تعلق، آپس میں رشتہ داروں کا تعلق، تو سارے کام بن جاتے ہیں. اللہ تعالی ہمیں ہر کام میں اللہ سے پوچھنے کی توفیق عطا فرما دے کہ کیا کرنا ہے اور کیا نہیں کرنا.